السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي وفقنا وإياكم وصلينا صلاة الفجر في جماعة. الحمد لله الذي وفقنا الله سبحانه وتعالى وإياكم وجلسنا نتذاكر الدين والإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريम. अल्लाह जल्ले शानुहु की तारीफ़ और हम्द सलात के बाद फरमा रहे हैं शेख कि अल्लाह जल्ले शानुहु का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह जल्ले शानुहु मुझे और आपको फ़जर की नमाज जमात के साथ अदा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। यह अल्लाह जल्ले शानुहु की मेहरबानी है और इसके बाद दीन का मुज़ाकरा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। يقول الله عز وجل سبحانه وتعالى جل في علاه: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سبحانه وتعالى نفى الكثرة والعدد سبحانه وتعالى، ونفى سبحانه وتعالى احتياجه إلى المخلوق، بل المخلوق محتاج إلى الله سبحانه وتعالى، تصمد إليه أي تحتاج إليه المخلوقات جل جلاله سبحانه وتعالى، كبيرها وصغيرها في السماء وفي الأرض. कि अल्लाह जल्ले शानुहु फरमा रहे हैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को, ए मेरे नबी, ए मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए कि वही अल्लाह क्या है, एक है। अल्लाह जल्ले शानुहु के साथ कोई शरीक नहीं, न उसके कोई औलाद है और न किसी का औलाद है और न कोई उसके बराबर है। तो सारी मखलूक चाहे गनी हो या फ़कीर हो या बड़ा हो या छोटा हो, सब उसके मुहताज है और वो ज़ात किसी का मुहताज नहीं। الله سبحانه وتعالى أرسل الرسول محمد صلى الله عليه وسلم، وكان إذا أصبح الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: الحمد لله الذي رد إلي روحي وأذن لي بذكره. فكان يحمد الله سبحانه وتعالى في الصباح وفي المساء صلى الله عليه وسلم. कि अल्लाह जल्ले शानुहु अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का सिलसिला शुरू फरमाया, हमारे नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजा। कि अल्लाह जल्ले नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं अल्लाह जल्ले शानुहु का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह जल्ले शानुहु मुझे अपने तारीफ़ करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। الله سبحانه وتعالى أرسل الأنبياء عليهم السلام بكلمة التوحيد: لا إله إلا الله، أي لا معبود بحق إلا الله، لا يستحق العبادة في هذا الكون إلا هو، لأنه هو سبحانه وتعالى له الفضل وله المنة جل جلاله علينا وعلى مخلوقاته. कि अल्लाह जल्ले शानुहु अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को इस दुनिया में भेजा। मकसद क्या था कि ला इलाहा इल्लल्लाह, इस कलमे की तरफ लोगों को बुलाते थे कि अल्लाह जल्ले शानुहु के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और तमाम के तमाम लोग क्या है, अल्लाह जल्ले शानुहु के मुहताज है और वो ज़ात किसी का मुहताज नहीं। موسى عليه السلام يقول: يا رب علمني دعاء. قال: يا موسى قل لا إله إلا الله. قال: يا رب كل الناس يعرف لا إله إلا الله. قال: يا موسى لو أن لا إله إلا الله في كفة والسماوات والأرض في كفة لرجحت بهن لا إله إلا الله. एक मरतबा मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह जल्ले शानुहु से दुआ की, अर्ज़ की, या अल्लाह कि मुझे ऐसा कलमा बता दीजिए कि मैं उसके ज़रिए से आपकी तारीफ़ करूँ, आपकी तहमीद बयान करूँ। तो अल्लाह जल्ले शानुहु ने फरमाया कि ए मूसा अलैहिस्सलाम कहो ला इलाहा इल्लल्लाह। तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अर्ज़ किया कि या अल्लाह ये तो सारी मखलूक़ात पढ़ते हैं, मुझे तो कोई ऐसी वजीफ़ा बता दो कि जो मेरे साथ ख़ास हो, मैं तो आपका मुक़र्रब बंदा हूँ। तो अल्लाह जल्ले शानुहु ने फरमाया ए मूसा अलैहिस्सलाम इस कलमे को आपने क्या समझा, ये तो ऐसा कलमा है कि अगर सारी कायनात को तराजू के एक पलड़े में रखा जाए और इस कलमे को एक पलड़े में, तो ये कलमा वाला पलड़ा झुक जाएगा। الله سبحانه وتعالى جل جلاله سبحانه وتعالى جمعنا وإياكم نجلس نتذاكر الدين والإيمان، وما هو الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. هذا الدين عظيم يا أخواني. حياة الإنسان بدون الدين لا تكون شيئا في هذه الحياة، لأن الدين غالي عند الله سبحانه وتعالى. دين الله سبحانه وتعالى أرسل به الأنبياء عليهم السلام حتى كيف يعبد الله في هذا الكون في الأرض.
कि अल्लाह जल्ल शानुहु हमें दीन का मुज़ाकरा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। और ये दीन इंसान के अंदर क्या है, इंसान की असल ज़िंदगी दीन वाली ज़िंदगी, दीन के बग़ैर इंसान की कोई ज़िंदगी नहीं है। तो इस यानी बारे में आपस में मुज़ाकरा करने की यहाँ जमा किया अल्लाह जल्ल शानुहु, आपस में दीन का मुज़ाकरा कर रहे हैं, यह अल्लाह जल्ल शानुहु की बहुत बड़ी नेमत है। فالله سبحانه وتعالى بهذا الإيمان الإنسان يتحصل عليه بجهده يتحصل على هذا الإيمان. كلما زاد الإيمان عند الإنسان كلما حصل على الأعمال، وكلما حصل الانشراح، وكلما حصل التوفيق والتسديد من الله سبحانه وتعالى. ويزداد الإيمان بكتاب الله سبحانه وتعالى بالقرآن الكريم، لأن من صفات أهل الإيمان إذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. कि इन्हीं मुज़ाकिरों से, दीन की बात करने से ईमान के अंदर क़ुव्वत आ जाएगी। जब इंसान के ईमान मजबूत हो जाएगा फिर उसके लिए अमाल करना आसान हो जाएगा। तो जिस तरह फरमाया कि अल्लाह जल्ल शानुहु ने फरमाया वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, कि मोमिन लोग ऐसे हैं कि उनके करीब, उनके पास अगर कुरान करीम की तिलावत की जाती तो इनके ईमान में इजाफ़ा होता जाता है। तो ये ईमान का मुज़ाकरा ईमान में यानी क़ुव्वत पैदा करने का सबब है। وآيات القرآن الكريم يا إخواني في كتاب الله سبحانه وتعالى، وكذلك آيات كونية في هذا الكون نشاهده نراه بأعيننا سبحانه وتعالى. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات، أي علامات لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. फरमाएंगे इस कायनात के तमाम निज़ाम जो है अल्लाह जल्ल शानुहु की कुदरत पर दलालत कर रही है कि अल्लाह जल्ल शानुहु क्या एक ज़ात है जो इस कायनात के निज़ाम को चला रही है। फरमा रहे हैं कि इन्न फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द, यानी ज़मीन और आसमानों में जो कुछ भी है वो क्या है, और उनका इख्तिलाफ यानी रात का आना दिन का जाना, इसी तरह ये अल्लाह जल्ल शानुहु की कुदरत पर दलालत कर रही है। और जो लोग नेक हों, अल्लाह जल्ल शानुहु के फरमाबरदार है, वो क्या है अल्लाह जल्ल शानुहु का ज़िक्र कर रहे हैं और फरमा रहे हैं कि या अल्लाह इन तमाम चीज़ों को आपने बेफ़ायदा पैदा नहीं फरमाया, बल्कि एक अजीम मकसद है, हम आपकी तस्बीह बयान फरमाते हैं। فالمسلم لما ينظر يتفكر في هذا الكون في من حوله حتى يقول لا إله إلا الله. إذا رأى جبلا شامخا من الذي أرساه؟ من الذي خلقه؟ إذا رأى شجرة مثمرة من الذي جعل هذه الشجرة مثمرة من حبة يابسة أصبحت شجرة خضراء فيها من الفواكه والثمار ومن الألوان والأذواق ما كما تعلمون، يعني سبحانه وتعالى جعل هذه فيها جل جلاله. هذه آيات من آيات الله سبحانه وتعالى. फरमा रहे हैं कि मुसलमान की शान ये है कि अल्लाह जल्ल शानुहु की कुदरत, जिस तरह मसलन एक ऊंचे पहाड़ को देखकर भी अल्लाह जल्ल शानुहु की कुदरत उसको नज़र आ जाएगी। और इसी तरह एक फलदार दरख्त देखो, शुरू में उसकी क्या हैसियत थी, एक मामूली सी बीज थी, लेकिन उसी बीज से वो क्या बन गया, एक बड़ा दरख्त बन गया, फिर उसमें किस्म के फल आ गए। यह अल्लाह जल्ल शानुहु की निशानियों में से एक निशानी है। فالله سبحانه وتعالى كذلك حتى في الإنسان وفي أنفسكم أفلا تبصرون. في نفس الإنسان كم فيه من الآيات وكم فيه الذي كان الله سبحانه وتعالى يقول هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، ما كنا مذكورين. من الذي أوجدنا، من الذي غذانا، من الذي أخرجنا من بطون أمهاتنا وأعطانا السمع والأبصار والأفئدة وجعلنا نسير في هذا الكون ونعقل بعقول لا إله إلا الله. कि इंसान अपने जिस्म के अंदर अगर देखे, अपने नफ्स के अंदर कितनी अल्लाह जल्ल शानुहु की कुदरत उसको नज़र आ जाएगी। इंसान सर से लेकर पाँव तक अगर देखे कैसी कैसी अजीब नेमतें हैं अल्लाह जल्ल शानुहु। और इसी तरह क्या है अल्लाह जल्ल शानुहु की कुदरत क्या वही अनफुसिकुम अफला तुबसिरून। हाँ, कि इंसान पर एक ज़माना ऐसा भी गुजरा है कि उसका कोई नाम लेने वाला भी नहीं था, हाँ उसका नाम तक मौजूद नहीं था, लेकिन अल्लाह जल्ल शानुहु ने नए सिरे से उसको वजूद बख्शा। فالإنسان يا أخواني المؤمن يتعظ ويتفكر دائما في هذا الكون في من حوله. ماء ليس له لون وليس له طعم، ولكن هذا الماء
ما هناك سائل يحل محل هذا الماء حتى وإن كان غاليا. وإن الماء يعني كل الناس يعرفوا الماء وقيمة الماء، فإنه أغلى شيء مفقود وأرخص شيء موجود رخيص، لكنه مفقود ما في موية، كيف يكون يحصل للناس موية ماء؟ لا إله إلا الله. कि अल्लाह जल्ल शानहू की कुदरत को देखो। अल्लाह जल्ल शान ने पानी को ऐसे पैदा फरमाया कि उसके अंदर न उसका कोई रंग है न उसका कोई जायका है, लेकिन इस कायनात में कह रहे हैं कि सबसे कीमती चीज़ यही है इंसान के नज़दीक। अगर पानी ना हो तो इंसान की क्या है हालत होती। तो ये अल्लाह जल्ल शानहू की क्या है मेहरबानी है, अल्लाह जल्ल शानहू ने मुफ्त अता फरमाया इंसान को। فالله سبحانه وتعالى يا أخواني خلقنا في هذا الكون الأمر عظيم، وجعل هذه المخلوقات التي نراها والتي لا نراها، ملائكة لا نراها، ولكن الله سبحانه وتعالى إذا استغفر الإنسان وجاء في المسجد يجعل هؤلاء الملائكة يستغفرون لهذا الإنسان، فما نراهم في خدمة هذا الإنسان. وكذلك شمس وقمر وليل ونهار آيات كلها في خدمة هذا الإنسان. إذا ما هناك أحد في هذا الكون يقول لا إله إلا الله، الله يدمر هذا الكون. المقصد وجود هذا الإنسان وفي قلبه لا إله إلا الله. कि अल्लाह जल्ल शानहू इंसान को एक अजीम मकसद के लिए पैदा फरमाया इस दुनिया में, एक अजीम मकसद है, वैसे बेफ़ायदा पैदा नहीं फरमाया। पूरी कायनात को उसके यानी खिदमत में लगा दिया। अब ये रात का आना दिन का जाना, दिन का आना रात का जाना, ये क्या है? सब कुछ इंसान की खिदमत में लगे हुए हैं। इंसान उससे इस्तिफ़ादा कर रहा है और उसका एक अलग क्या है मकसद है इस दुनिया में आने का। तो या अख़वानी बारक अल्लाह फ़ीकुम, هذه تجارة مع الله. الإيمان تجارة مع الله. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. الإيمان تجارة، تؤمنون بالله. الإيمان تجارة مع الله سبحانه وتعالى، تجارة مع الله يجدها يوم القيامة في سجل صفائح أعمال يوم القيامة. هذه التجارة التي يتحسر عليها الآخرون الذين ما تاجروا مع الله سبحانه وتعالى. कि ये जो कलमा पढ़कर दीन की मेहनत करना, ये क्या है? अल्लाह जल्ल शानहू के साथ गोए कि एक किस्म की तिजारत है कि इंसान तिजारत कर रहे हैं। अल्लाह जल्ल शानहू खुद फरमा रहे हैं कि ए ईमान वालो, क्या मैं आपको न बताऊं ऐसी तिजारत जो आपको दर्दनाक अजाब से बचाएगी। तो ये दीन का मुज़ाकरा करना, दीन की बातें करना ईमान को क़ुव्वत बख्शती है। तो फिर क्या है? यह अल्लाह जल्ल शानहू के साथ एक अजीब तिजारत है। अल्लाह जल्ल शानहू फिर अपनी नेमतों से नवाजेंगे। الله سبحانه وتعالى جل جلاله يعني خلق هذا الإنسان واستخلفه في الأرض كي يعبد الله سبحانه وتعالى في هذا الكون، في هذه الأرض. لذلك لما خلق الله سبحانه وتعالى أبونا آدم استغرب الملائكة يعني خلق هذا الإنسان، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. جل جلاله سبحانه وتعالى कि अल्लाह जल्ल शानहू इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया है और इस कायनात में क्या इंसान को भेजने का मकसद ये है कि अल्लाह जल्ल शानहू की इबादत की जाए। जिस तरह आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करते वक्त अल्लाह जल्ल शानहू ने फ़रिश्तों से मशवरा लिया कि मैं अपना एक खलीफा पैदा कर रहा हूँ, आपकी क्या राय? फ़रिश्तों ने मशवरा दिया कि क्या है, अजीब मखलूक है, ये क्या है? ये यानी खून बहा परेशानी करेगी, फसाद मचाएगी। लेकिन अल्लाह जल्ल शान ने फरमाया कि जो मुझे मालूम है आपको मालूम नहीं है, मैं खूब जानता हूँ आपसे। فقيمة هذا الإنسان ليس الهيكل الظاهري للإنسان، وإنما قيمة الإنسان عند الله بما في هذا القلب من الإيمان والعمل الصالح. بلال رضي الله عنه ليس له كانت قيمة في قريش ولكن له قيمة عند الله عندما قال لا إله إلا الله. أبو لهب عم الرسول لكن ما له قيمة عند الله لأنه ما قال لا إله إلا الله. कि फरमा रहे हैं कि इंसान की जो कीमत है ये उसके जिस्म के साथ नहीं है बल्कि उसके दिल के साथ है। ज़ाहिरी तौर पर जितनी भी खूबसूरत हो, जितने भी मालदार हो, लेकिन उसकी कोई हैसियत नहीं अगर उसके अंदर दीन ना हो। जिस तरह अबू लहब यानी सूरत के एतबार से भी बहुत खूबसूरत थे और इस तरह माल दौलत कुरैश का सरदार समझा जाता, लेकिन इसके बावजूद नाकाम होगा। अल्लाह जल्ल शानहू के हाँ उसकी कोई कीमत नहीं। उसके मुकाबले में हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, कोई उसका ख़ानदान का कोई वजूद नहीं था, लेकिन उसके अंदर दीन थे। अल्लाह जल्ल शानहू के हाँ उसकी कीमत बनी, वो क्या है? कामयाब है।
فالله سبحانه وتعالى بعث إلينا خير الرسل واختاره واصطفاه محمد صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم. ليس عنده تفرقة في الأشكال وفي الألوان أبدا صلى الله عليه وسلم، وإنما كان الذين اتبعوه كما تعلمون يعني مع الرسول صلى الله عليه وسلم من كتب الله له الهداية. کہ اللہ جل شانہ نے ہمارے اوپر فضل فرمایا، احسان فرمایا کہ ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر اس دنیا میں بھیجا۔ وہ کیا ہے؟ رحمت للعالمین، تمام عالموں کے لیے رحمت بنا کر اللہ جل شانہ نے اس کو بھیجا تھا۔ فلذلك الرسول صلى الله عليه وسلم كم تعب وكم ضحى وكم مرته من أحوال كثيرة. حوصر في شعب أبي طالب 3 سنوات صلى الله عليه وسلم، والله سبحانه وتعالى يحب الرسول. هل هذا كان يعني؟ لا، بل هذه رفعة للرسول صلى الله عليه وسلم وتربية لهذه الأمة، إن ما حصل لهذا الرسول يتحمل الإنسان، يقول كذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم يعني فعل به كذا وفعل به كذا، فيتحمل هذا المسلم من أجل الله سبحانه وتعالى. کہ ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دین کی خاطر کتنی تکالیف برداشت کی اس دنیا میں۔ اللہ جل شانہ رحمت للعالمین بنا کر بھیجا تھا، لیکن ویسے نہیں بیٹھا، یہاں آ کے محنت کی دین کی، تو دین کی خاطر تکالیف برداشت کی، حتیٰ کہ شعب ابی طالب میں اس کو 3 سال تک تقریباً اس میں رہنا پڑا۔ تمام قریش اس سے یعنی قریش مکہ سوشل بائیکاٹ کی، لیکن اس کے باوجود بھی دین کی محنت کو نہیں چھوڑا۔ اب اس کا مقصد یہی تھا کہ اللہ جل شانہ اس امت کو سمجھا رہا تھا کہ جس طرح یہ نبی یعنی دین کی محنت کو نہیں چھوڑا، اسی طرح آپ کا بھی یہی کام ہے، آپ کو بھی کیا ان تکالیف کو برداشت کرنا ہوگا اگر آ جائے دین کی خاطر۔ توفى عمه أبو طالب اللي كان له عضد، ولكن ما كتب الله له الهداية. وتوفت خديجة زوجته كذلك رضي الله عنها، التي ساندت الرسول صلى الله عليه وسلم من أول يوم جاء يا أيها المدثر زملوني زملوني، ذهبت به وتحركت به حتى تبين له هذا ما جاء به عن الرجل ورقة ابن نوفل. فالرسول صلى الله عليه وسلم يعني هذا سمي هذا العام عام الحزن، ثم بعد هذا العام جاءت الهدية للرسول صلى الله عليه وسلم ولهذه الأمة، فأن الله سبحانه وتعالى أسرى به وعرج به سبحانه وتعالى وفرضت الصلوات الخمس. کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا چچا ابو طالب اس کی یعنی مدد بھی کرتے تھے، لیکن دین کی نعمت سے محروم ہو گیا، محروم اس دنیا سے چلے گیا۔ پھر اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب دین کی محنت یعنی دی گئی، تو پھر اسی وقت عائشہ یعنی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا تو اس کی مدد کی۔ تو جس طرح فرمایا کہ یعنی میرے اوپر چادر اوڑھو، چادر ڈالو، کیونکہ یعنی دین کی جب دعوت دی گئی، نبی اللہ جل شانہ کی طرف سے پیغام آ گیا، یعنی آیات نازل فرمائی، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کیا یعنی بخار سی محسوس ہو گئی۔ پھر اس وقت جب گھر میں آیا تو خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ازواج مطہرات میں سے، تو کیا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مدد کی اور اس کو کیا ہے یعنی تسلی دی۔ پھر اس کے بعد اس کو اپنے جو چچا بھائی تھے ورقہ ابن نوفل اس کے پاس لے گئے اس کو۔ مقصد یہی تھا کہ کیا ہے یہ دین کی محنت ابھی شروع ہو گئی، ابھی کیا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو اسی وقت کو جس طرح یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا چچا بھی فوت ہو گیا اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی یعنی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا بھی انتقال ہو گیا، یہ عام الحزن یعنی غم کا سال قرار دیا گیا اس سال۔ والعظم هذه الصلاة فرضت في السماء، والصلاة قضاء للحوائج. كان الرسول صلى الله عليه وسلم إذا فزعوا أمر هرع إلى الصلاة. فنحن الآن في هذا الميدان، في هذه الميدان كيف نهرع إلى الصلاة بقضاء حوائجنا تيسير أمورنا سبحانه وتعالى. لذلك شرعت لنا صلاة الاستسقاء نسأل الله سبحانه وتعالى فيها، وشرعت لنا كذلك صلاة الاستخارة حتى نسأل الله التوفيق والسداد منه سبحانه وتعالى. اسی طرح جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے محنت کی، ایک وقت ایسا آ گیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ جل شانہ نے معراج کرایا، اپنے پاس بلا کے نماز جیسے ایک عظیم تحفہ کے طور پر اس حکم کو عطا فرمایا۔
तो ये क्या है नमाज, यानी हमारा मकसद क्या है? नमाज का मकसद कि हम अल्लाह जल्ल शानुहू के ख़ज़ानों से किस तरह लेने वाले बने, अपनी नमाज़ों पर मेहनत करें। तो ख़ास तौर पर सलात इस्तिखारा की बात की कि सलात इस्तिखारा मतलब अल्लाह जल्ल शानुहू से दुआ कि किस तरह अल्लाह जल्ल शानुहू से मशवरा किया जा रहा है कि सलात इस्तिखारा से अल्लाह जल्ल शानुहू से मशवरा करेंगे, अपने कामों को नमाज के ज़रिए से हल कराएंगे अल्लाह जल्ल शानुहू से। فالله سبحانه وتعالى أكمل الدين، فهذا الدين كامل مكمل، دين الله كامل. وترك لنا الرسول صلى الله عليه وسلم على المحجة البيضاء لا يزيغ عنها إلا هالك، ليلها كنهارها. القرآن كلام الله واضح، سنة الرسول صلى الله عليه وسلم واضحة يا أخواني. كيف نمشي على سنة الرسول صلى الله عليه وسلم ونتبع أمره صلى الله عليه وسلم ونمشي على هديه حتى نكون مرضيين عند الله سبحانه وتعالى وتكون لنا هداية كاملة، وإن تطيعوه تهتدوا. कि अल्लाह जल्ल शानुहू ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रिए से दीन की मेहनत को पूरा फरमाया। दीन क्या है? मुकम्मल हो गया नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने। अब क्या है? दीन में किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है, अलबत्ता कि दीन की मेहनत की ज़रूरत है कि जिस तरह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मेहनत की तो इस उम्मत की ज़िम्मेदारी है इस उम्मत को अपनाए। فالرسول صلى الله عليه وسلم علم الصحابة، علمهم ما ترك باب خير إلا دل الصحابة عليه رضوان الله عليه وهذه الأمة، وما باب شر إلا حذر الصحابة وحذر أمته منه صلى الله عليه وسلم. कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दीन की मेहनत को सहाबा कराम को सिखाया। सहाबा कराम ने अपनी जान माल वक्त सब कुछ कुर्बान करके इस दीन की मेहनत को अपना मकसद समझकर इसको कर लिया। रजुल यानी लदगته عقرب وجاءت امرأته إلى الرسول صلى الله عليه وسلم قالت إن زوجي لدغ عقرب، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم أما أنه لو قال أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم تضره. एक औरत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आ गई, कहने लगी कि या रसूल अल्लाह मेरे शौहर को यानी बिच्छू ने डांसा है। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अगर वो ये कलिमात सुबह के वक़्त पढ़ लेते तो कभी भी उसको ये बिच्छू नहीं डसते। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक़। فلذلك الله سبحانه وتعالى أرسل الرسول صلى الله عليه وسلم بهذا الدين العظيم، وقام هذا الدين على رجال، ما أتى إلى هذه البقاع وإلى بقاع الأرض إلا بعد ناس صحابة رضوان الله عليهم من مكة هاجروا إلى المدينة، والمدينة ناصروهم فقاموا بهذا الدين بعد توفيق الله سبحانه وتعالى لهؤلاء الرجال، ونقول رضي الله عنهم بسبب دينهم، بسبب الدين. إلا في زمنهم كذلك أناس ما قاموا بهذا الدين وما اتبعوا الرسول صلى الله عليه وسلم، ليس لهم قيمة. أما هؤلاء الرجال فهم نقول رضي الله عنهم لأنهم قاموا بهذا الدين. सहाबा कराम ने इस मेहनत को अपना मकसद समझ कर लिया और मक्के से हज तक के अपने घर बार को छोड़कर अगर जाना भी पड़ा तो वो यानी दरीख नहीं की, बल्कि मक्का से हिजरत करके मदीना की तरफ गया। मकसद क्या था? इस दीन की खातिर गए थे। तो फिर ऐसे जब मेहनत की, दीन को अपना मकसद समझा, तो फिर अल्लाह जल्ल शानुहू की तरफ से क्या इनाम के तौर पर ऐलान हुआ कि क्या रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, मैं उनसे राज़ी और वो मुझसे राज़ी। ليسوا كان وراء الصحابة رضوان الله عليهم لهم مقاصد دنيوية أبدا، وإنما كانوا يرجون ما عند الله سبحانه وتعالى، وكانوا يسارعون في هذه الأمر إلى ما عند الله سبحانه وتعالى، لأن ما عند الله هو الباقي، أما ما عندك فهو ينفد. ما عند الله باق وما عندكم، ما عند الله سبحانه وتعالى هو الباق سبحانه وتعالى. ما عندكم ينفد وما عند الله باق سبحانه وتعالى. اللي عندك يذهب، صحة، مال، جمال، كل هذا ينفد ويبقى الذي قدمته عند رب العالمين. कि सहाबा के इस मेहनत को करने का मकसद कोई दुनियावी गरज नहीं थी, बल्कि अल्लाह जल्ल शानुहू की खातिर इस मेहनत को कर रहे थे। हम उनका मकसद क्या था? अल्लाह जल्ल शानुहू से जन्नत लेना था, दुनियावी और कोई गरज नहीं थी। क्योंकि इंसान के पास है क्या अगर इंसान के लिए कोई करे? दुनिया के अंदर क्या चीज़ है? अल्लाह जल्ल शानुहू फरमा रहे हैं कि मा इंदकुम यनफदु व मा इंदल्लाहि बाक़, कि आपके पास जो कुछ भी है वो क्या है? सब ख़त्म होने वाले, लेकिन अल्लाह जल्ल शानुहू के ख़जाने में जो कुछ है वो हमेशा के लिए है, हमेशा के लिए बाक़ी रहेगा। فيا إخواني الله سبحانه وتعالى جعل هذه الدنيا ابتلاء واختبار، جعل ابتلاء واختبار في هذه الدنيا. كيف تتوجه قلوبنا إلى الله سبحانه وتعالى وإلى ما أعده الله سبحانه وتعالى في الدار الآخرة، ما أعده الله سبحانه وتعالى في الدار الآخرة لهذا المؤمن.
كالصحابة رضوان الله عليهم، كيف كان فكرهم للآخرة، كيف كانوا يقدمون الغالي والرخيص عندهم لله سبحانه وتعالى حتى يرضى الله سبحانه وتعالى عنهم. कि अल्लाह जल्ले शानहू हमें इस दुनिया में भेजा है, एक इम्तिहान के लिए भेजा है। ये नहीं कि हम क्या यहाँ आके वक्त गुजार के चले जाते हैं, गायब नहीं, बल्कि एक अजीम मकसद उसका इम्तिहान हो रहा है हमें कि हम अल्लाह जल्ले शानहू ने जन्नत में जो नियामतें तैयार कर रखी इंसानों के लिए, उन्हीं को क्या है हासिल करना है इस दुनिया में रहकर। हमारी मेहनत का मकसूद यही है। فالذي يا أخواني يجتهد يقول الله عز وجل ما تقدم لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، بل الله يزيده، بل الله يزيدك ويعطيك، ليس أعمالك، حتى أعمالنا لا تساوي شيئا أبدا، ولكن الله سبحانه وتعالى طلب منا العمل سبحانه وتعالى. دائما نقرأ في القرآن الذين يعملون، دائما جزاء بما كانوا يعملون في القرآن. फरमा रहे हैं कि हमें क्या इस दुनिया में मेहनत करनी है ताकि अल्लाह जल्ले शानहू से ले लेंगे, क्योंकि हम यहाँ मेहनत करेंगे ये नहीं कि वो ज़ाये हो जाएंगे, बल्कि क़यामत के दिन अल्लाह जल्ले शानहू के पास क्या है, वो सब कुछ रिकॉर्ड हो रहे हैं। अल्लाह जल्ले शानहू अता फरमाए उनको। يتحسر الإنسان يا أخواني في ضياع هذه الحياة الذي ما حافظ عليها لله رب العالمين، يقول يا ليتني قدمت لحياتي. هذه الحياة هذه صورة، ولكن الحياة الحقيقية هي الحياة في الآخرة. كل ما نراه حتى من الثمار والمأكولات كل هذه صور ومسميات، أما الحقيقة فهي في الآخرة هناك. कि इस दुनिया में जो अल्लाह जल्ले शानहू को नियामतें हैं फलों की सूरत में या कोई और सूरत में, ये क्या है, एक सूरत है, एक यानी शक्ल है। उनका जो असल है वो क़यामत के दिन जन्नत में इंसान को मिलेंगे। तो उसके लिए क्या है, तैयारी करना है। तो किस तरह हम उनको ले लेंगे अल्लाह जल्ले शानहू से, उसी के लिए क्या इस दुनिया में मेहनत करनी है इंसान। فيا أخواني المسألة ليست يعني بسيطة أو يعني بالسهل، هناك طريقان، فريق في الجنة وفريق في السعير. من الآن الإنسان، وهذا من الله سبحانه وتعالى، هداية من الله والتسديد من الله والتوفيق من الله سبحانه وتعالى، لكن الله سبحانه لا يضيع أجر من أحسن عملا. फरमा रहे हैं कि ये मामला आसान मामला नहीं है, क्योंकि क़यामत के दिन तो दो ही जगह है, एक तो जन्नत की तरफ जाएंगे बाज़ लोग और बाज़ जहन्नम की तरफ, दो ही जगह, इसके अलावा कोई और जगह नहीं है। मामला सख्त है, इसीलिए क्या है, तैयारी करना है, अल्लाह जल्ले शानहू से लेने वाले बन जाए। إخواني بارك الله فيكم، كيف نرحم على أنفسنا ونرحم على الناس؟ نعم، الرسول كان يرحم حتى على من عاداه، لأنه يعرف هناك إيش له، الذي يعادي دين الله سبحانه وتعالى إيش له هناك، نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى. फरमा रहे हैं हम किस तरह अपने नफ्सों पर भी रहम करने वाले बन जाए और अपने मुसलमान भाइयों पर भी रहम करने वाले बन। तो इसके लिए क्या है, मेहनत हो रही है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वो तो दुश्मनों पर भी क्या है, रहम खाते थे कि उनको अल्लाह जल्ले शानहू की तरफ बुलाते थे, क्योंकि मामला क्या है, सख्त है कि वो उसकी जो यानी होलनाकी है क़यामत की, वो भी बहुत सख्त है और नियामत है वो भी हमेशा के लिए। तो इसीलिए क्या है, अपने नफ्सों पर भी रहम करेंगे और दूसरों पर भी रहम करके उनको अल्लाह जल्ले शानहू की तरफ बुलाएंगे, दीन की मेहनत को जिम्मेदारी समझाएंगे उनको। كيف يا أخواني بارك الله فيكم نرحم على أنفسنا ونرحم على أولادنا وعلى إخواننا وبني عمنا وجيراننا ومن حولنا، نرحم عليهم مهما حصل لك فأرحم عليهم. فكم هم يوم القيامة لما يرون أنك تكون سبب في رحمتهم وفي هدايتهم وفي دلالتهم على الخير، كم هي عند الله سبحانه وتعالى، كم هم يعني يثنون عليك خيرا يوم القيامة. لا إله إلا الله. कि हम क्या है, अपने नफ्सों पर भी यानी रहम खाना है और अपने औलाद अपने रिश्तेदारों का, क्योंकि दुनियावी एतबार से जब इंसान क्या है किसी को किसी मुसीबत में मुब्तला कर देखता है तो उस पर यानी उसकी मदद करने की कोशिश करता है। तो सबसे बड़ी मदद क्या है कि उसको दीन की तरफ लाएंगे, उस पर मेहनत करेंगे ताकि क़यामत के दिन हमेशा वाली नियामतों को हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। نحن نتعلم في هذا الميدان يا أخوان الرحمة على الناس، كيف نرحمهم، لأن باقي يعني حياة أخرى، يعني نحن نرحم عليهم كيف يقوم على أمر الله سبحانه وتعالى وأمر الرسول صلى الله عليه وسلم. कि इस मैदान में हमारा मकसद क्या है, हम लोगों पर रहम खाना सीखे, हाँ रहम खाकर उसको इस मेहनत की तरफ लाएंगे कि वो अल्लाह जल्ले शानहू को किस तरह राज़ी करने वाला बन जाए, राज़ी करके फिर जन्नत में जाने वाला बन जाए। الله أكبر. فلذلك يا أخواني هذا المقصد عظيم، مقصد الدين والقيام بجهد الدين، القيام بجهد الدين. إذا كان فيه دعوة وفي في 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 هداية، هذا خير من الله سبحانه وتعالى، ولم ينزل العذاب إن شاء الله على الأمة
إذا كان في إصلاح، لأن الدعوة خير يا أخواني وبركة، وما تنمي إلا خيرا أبدا، كالأنبياء عليهم السلام ما يقولون إلا خيرا. कि दावत वाला काम क्या है, मामूली काम नहीं, बहुत अजीम काम है। इसको क्या है अपना फरीज़ा समझकर इसको करेंगे, फिर इंशाअल्लाह क्या है अल्लाह जल्ल शानु कदरदानी फरमाएंगे। فنحن ضعفاء لا نستطيع القيام كالصحابة رضوان الله عليهم بدون ترتيب الصحابة، لكن نحن ضعفاء مساكين، ترتيب نرتب أوقاتنا ونرتب أعمالنا، حتى كيف يكون عندنا يعني وقت يعني للحياة حقيقة. يعني الوقت لو أعطيته وقتك كل الدين هذا ما أنت خسران، لكن نرى في حياتنا اليوم أننا نعطي أوقات الدنيا أكثر من أوقات الدين. कि हम तो कमज़ोर है, सहाबा कराम को अल्लाह जल्ल शाह ने बहुत सलाहियतों से नवाजा था। वो तो अपने पूरे औकात को, पूरे वक़्त को, पूरी जान माल सबको अल्लाह जल्ल शाह के दीन की खातिर कुर्बान कर दिया। हम तो इस तरह नहीं कर सकते, अलबत्ता है कि कुछ ना कुछ वक़्त तो लगा सकते हैं अल्लाह जल्ल शाह के दीन की मेहनत की खातिर। तो इसीलिए फरमाने की क्या है, कुछ ना कुछ वक़्त लगाकर हमारे अक्सर वक़्त तो दुनिया के लिए, हालांकि दुनियावी ज़िंदगी की क्या हैसियत है, असल ज़िंदगी तो आखिरत है, हमेशा के लिए रहना है। तो उसी के लिए क्या है चाहिए तो ये था कि अपने अक्सर औकात को इसके लिए खर्च कर दे, लेकिन हम चूँकि कमज़ोर है इसीलिए थोड़ा सा वक़्त अगर निकाल कर इस दीन की मेहनत के लिए ख़ास करेंगे तो फिर अल्लाह जल्ल शानहू क्या है यानी कामयाब फरमाएंगे। لذلك يا أخواني كيف نفرق ونخرج في سبيل الله لإصلاح أنفسنا؟ أنت يعني انظر إلى وقتك في الخروج، كيف يكون وقتك؟ أنت في بيوت الله يا شيخ، تتنقل في بيوت الله، من بيت الله لبيت الله في الشارع. هذه فضل من الله يا أخوان، نشكر الله على هذه النعمة يا أخوان، هذه نعمة أكبر نعمة، هذه من النعم أنك تتنقل في بيته في بيوته، من بيت الله من بيت تجلس مع الناس تسمع لا إله إلا الله، هذه نعمة أكبر نعمة هذه। तो इसीलिए थोड़ा सा वक़्त निकाल कर इस मेहनत के लिए देंगे, इस मेहनत को तो फिर देखो इंसान जब अल्लाह जल्ल शानहू के रास्ते में निकलता है तो मस्जिद में उसका वक़्त गुजरता है तो ख़ुद उसको क्या महसूस हो रहा होता है, कितनी खुशी उसको मिलती है। तो बहुत अजीम काम है, अल्लाह जल्ल शानहू की रहमत नाजिल हो रही। तो इसीलिए क्या है यानी इस दीन की खातिर अपने जान माल वक्त को पेश करेंगे, अल्लाह जल्ल शानहू को तलब दिखाएंगे, फिर अल्लाह जल्ल शानहू कदरदानी फरमाएंगे। الله يبارك فيكم ويوفقنا وإياكم. حقيقة لست الأهل أن أتكلم على هؤلاء الناس الذين ضحوا واجتهدوا، ولكن هذا شيء يعني فصل مشورة، ولكن نسأل الله القبول، نسأل الله أن يقبلنا وإياكم إن شاء الله. फरमाने के मैं तो इसका अहल नहीं था कि इस मजमा में जो आपने यानी जान माल वक्त सब कुछ और उम्रें गुजारी दीन की मेहनत के खातिर, उनके सामने बैठकर उनको बयान करना मैं उसका अहल तो नहीं था, लेकिन ये कि अलबत्ता क्या करेंगे, मजबूरी है, मशवरे में तय हुआ, उस एतबार से यहाँ आके आपके सामने बात की। अल्लाह जल्ल शानहू तौफीक अता फरमाए और आपको बरकतें, आप पर अपनी बरकतें नाजिल फरमाई। فلذلك يا أخواني نسأل الله بس التوفيق والسداد، لأنه هو اللي بيخرجك ترى. إذا الله كتب لك بداء بس، لكنك تسأل، اللي عنده سؤال وطلب الله يعطيه، فأنت تسأل الله سبحانه وتعالى يوفقك يسددك سبحانه وتعالى، لأن التوفيق منه سبحانه وتعالى، لكن يكون عندك طلب، يكون عندنا طلب يا أخواني، يكون عندنا طلب. لذلك بارك الله فيكم، إن شاء الله نكون نخرج في سبيل الله إن شاء الله للعالم كله إن شاء الله، مستعدين إن شاء الله. फरमा रहे हैं कि क्या है इंसान अल्लाह के रास्ते में निकलता है वो अल्लाह जल्ल शानहू की तौफीक से, अपनी काबिलियत से भी कोई भी नहीं निकल सकता। अलबत्ता कि इंसान के अंदर कुछ ना कुछ तलब होनी चाहिए, क्योंकि बेतलब को अल्लाह जल्ल शानहू महरूम नहीं करता, बेतलब को महरूम कर देता है, और सच्ची तलब वालों को अल्लाह जल्ल शानहू कभी भी महरूम नहीं करता। अब तालिबुस्सदूक़ ला युहरम, जिसके अंदर सच्ची तलब वो अल्लाह जल्ल शानहू से मांगता रहे कि या अल्लाह मुझे भी अपने दीन के लिए कबूल फरमा, जिस तरह और लोग करते हैं कुछ, क्योंकि मुझे भी तो जाना है एक दिन, हमेशा के लिए इस दुनिया में मैं भी नहीं आया हूँ, तो वो क्या है अपनी आखिरत को बना रहे हैं, तो मेरा क्या कसूर है, तो मुझे भी कबूल फरमा। फिर देखो अल्लाह जल्ल शानहू कबूल करेगा या नहीं। तो इसीलिए फरमा रहे हैं कि क्या है अल्लाह जल्ल शानहू से मांगेंगे, इस दिन के लिए अपने आप को तैयार करेंगे, अल्लाह जल्ल शानहू हमें कबूल फरमाएंगे। जज़ाकुमुल्लाह खैर। थोड़ी देर और الله يوفقنا وإياكم يا أخواني، الله يوفقنا وإياكم، يقبلنا وإياكم إن شاء الله. يعني نحن كلنا محتاجين.
نحن كلنا محتاجين حقيقة، محتاجين. ولا يعرف الإنسان يشوف حاجة إلا لما يخرج في سبيل الله، يعرف أنه قلبه تعبان، يعرف أنه محتاج للإيمان والعمل الصالح ويهرع إلى الله سبحانه وتعالى. फरमाने हम सब मोहताज हैं, हमें ज़रूरत है अपने दिल पर मेहनत करनी है. अपने दिल को बनाएंगे फिर हमारे लिए आमाल करना भी आसान हो जाएगा, अल्लाह जल्ल शान को राज़ी करना आसान हो जाएगा. जिस तरह सहाबा कराम भी फरमाते तअल्लमनल ईमान सुम्मा तअल्लमनल कुरान, कि पहले हमने ईमान सीखा फिर इसके बाद कुरान सीखा, क्योंकि शुरू में तो कोई अहकामात नहीं थे. 13 साल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुसलसल मेहनत की, ईमान पर मेहनत हो रही है. तो 13 साल के बाद जब ईमान मजबूत हो गए, ईमान यानी मजबूत हो गए, फिर नमाज का हुक्म आ गया 100% नमाजी, कोई बेनमाजी नहीं रहा. क्यों? क्योंकि पहले ईमान पर मेहनत हो रही. हाँ, दिल को बनाया, फिर उनके बाद उनके लिए अहकामात पर अमल करना आसान हो गया. فلذلك يا أخواني الرسول صلى الله عليه وسلم ما ترك يعني قصور ولا أموال ولا أشياء من هذه، وإنما ترك مسجده صلى الله عليه وسلم. ترك هذا الدين لنا كامل، ما ترك أشياء يعني أثرية كما الناس آثار وحاجات، لا لا، لكن ترك شيء هو الحصيلة وهو اللي الله سبحانه وتعالى أرسل به صلى الله عليه وسلم. कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें कोई महल्लात, कोई माल व दौलत छोड़ के नहीं गए इस दुनिया से. अलबत्ता अगर कोई चीज़ छोड़ी हो तो वो क्या है, दीन की मेहनत है. दीन को कामिल करके मुकम्मल करके गए तो क्या है, अब हमारे ऊपर उसकी मेहनत करेंगे. तो असल चीज़ भी यही है. माल व दौलत क्या है, इस दुनिया में आपके साथ होंगे, लेकिन जब इस दुनिया से चले जाओगे फिर सब कुछ ख़त्म. हाँ, तो इसीलिए क्या है, ये ईमान है, ये मेहनत है, उसको लेकर हम जाएंगे. तो इसी के लिए क्या है, मेहनत है. तो इंशाल्लाह अपने आप को पेश करेंगे, अल्लाह जल्ल शान के रास्ते में निकलेंगे.